जम्मू यूनिवर्सिटी में मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा इकबाल और सर सैयद अहमद खान जैसे मुस्लिम रहनुमाओं के जिक्र पर उठने वाला तनाज़ा एक अहम सवाल को जन्म दे रहा है। क्या तालीमी इदारे इन शख्सियात के बारे में बढ़ाने के हवाले से अदम बर्दाश्त का मुजाहरा कर रहे हैं, या फिर यह मामला तारीखी तशरीह और इसके पेश करने के अंदाज से जुड़ा हुआ है। जैसे ही इन नामों को निसाब या एकेडमिक बहस का हिस्सा बनाया गया, एतराज़ात सामने आए और मामला एक सादा तालीमी मौजू से निकलकर एक बड़े तनाज़े में बदल गया। ये सवाल भी अपनी जगह अहम है कि क्या मसला सिर्फ मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा इकबाल और सर सैयद अहमद खान के नामों का है, या फिर इन शख्सियत को जिस अंदाज में पेश किया गया इसने इस रद्दअमल को जन्म दिया, और क्या ये रद्दअमल वाकई अदम बर्दाश्त की निशानदेही करता है, या फिर ये एक हसास तारीखी और सियासी पस मंजर का नतीजा है जिसे मुख्तलिफ हल्के मुख्तलिफ अंदाज में देखते हैं। इसी पस मंजर में ये तनाज़ा मजीद पेचीदा हो जाता है, जहाँ एक तरफ तालीमी आज़ादी और तहकीक की बात की जा रही है तो दूसरी तरफ कौमी बयानिया और तारीखी हसासियत को भी अहम करार दिया जा रहा है। और यही तजाद इस पूरे मामले को एक ऐसे सवाल में बदल देता है जिसका जवाब सीधा नहीं बल्कि एक ज़ाविये से जुड़ा हुआ है। इसी तसलसल में अगर इस तनाज़े की इब्तिदा को देखा जाए तो ये मामला उस वक्त सामने आया जब जम्मू यूनिवर्सिटी के निसाब या एकेडमिक मवाद में शामिल कुछ हवालों पर एतराज़ उठाया गया, जहाँ मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा इकबाल और सर सैयद अहमद खान का जिक्र एक तालीमी तनाजुर में किया गया था। लेकिन कुछ तलबा तंजीमों और सियासी ग्रोह ने इस पर सख्त रद्दअमल जाहिर किया और कहा कि इन शख्सियात को ऐसे अंदाज में पेश किया जा रहा है जो इनके मुताबिक मुनासिब नहीं, खास तौर पर इसलिए कि ये शख्सियात तकसीम हिंद के तनाजुर में हसास समझी जाती है। और यही वो नुक्ता है जहाँ से ये मामला एक बड़े तनाज़े में तब्दील होना शुरू हुआ है। जैसे ही ये एतराज़ात सामने आए, सोशल मीडिया पर इसकी बहस तेज़ी से फैल गई, मुख्तलिफ बयानात सामने आए, एहतजाज हुए और ये मसला यूनिवर्सिटी के हदूद से निकल कर एक वसी सियासी और समाजी बहस बन गया। अगर इस तनाज़े के भड़कने की वजूहात को समझा जाए तो इसकी जड़ें तारीखी शख्सियत के बारे में मुख्तलिफ नुक्ते नज़र में नज़र आती है। भारत में मोहम्मद अली जिन्ना को ज़्यादातर पाकिस्तान के बानी और तकसीम हिंद के मरकज़ी किरदार के तौर पर देखा जाता है, इसलिए इनके हवाले से हसासियत ज़्यादा पाई जाती है। जबकि कुछ हल्के ये कहते हैं कि तारीख को मुकम्मल तनाजुर में पढ़ाना ज़रूरी है ताकि तलबा को मुख्तलिफ ज़ावियों से आगाही हासिल हो सके। इसी तरह अल्लामा इकबाल को एक अजीम शायर और मुफक्किर के तौर पर तस्लीम किया जाता है, लेकिन इनके सियासी नज़रियात पर इख्तलाफ मौजूद है। जबकि सर सैयद अहमद खान को ज़्यादातर तालीमी असलाहत के बानी के तौर पर मुस्बत अंदाज में देखा जाता है, ताहम इनके ख्यालात पर भी वक्तन फ़वक्तन बहस होती रही है और यही मुख्तलिफ आरा इस तनाज़े को मज़ीद पेचीदा बनाती है। जब यह मामला शिद्दत इख्तियार कर गया तो सियासी सतह पर भी इस पर रद्दअमल सामने आया। कुछ रहनुमाओं ने इसे कौमी हसासियत का मसला करार दिया और कहा कि ऐसे मौज़ूआत को एहतियात के साथ पेश किया जाना चाहिए, जबकि दीगर ने इस बात पर जोर दिया कि तालीमी इदारों में तहकीक और इज़हार की आज़ादी होनी चाहिए और तारीख को महदूद ज़ाविये से नहीं देखा जाना चाहिए। इस तरह यह तनाज़ा एक बड़ी सियासी बहस का हिस्सा बन गया है, जहां पर फ़रीक अपने अपने मौक़िफ़ के साथ सामने आया। तनाज़ा के बढ़ने के बाद जम्मू यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया ने इस मामले की जांच के लिए एक कमेटी तश्कील दी, जिसका मकसद निसाब और मुतल्लिका मवाद का जायज़ा लेना, मुमकिन जानिबदारी या गैर मुनासिब पेशकश का तयन करना और अपनी सिफारिशात पेश करना है। ताहम अभी तक इस बात की कोई वाज़िया और मुसद्दिका इतला सामने नहीं आई कि कमेटी ने अपनी हतमी रिपोर्ट यूनिवर्सिटी को जमा करा दी है, इसलिए हतमी फैसला अभी बाकी है और सबकी नजरें इसी रिपोर्ट पर मरकूज है। अगर वसी तनाजुर में देखा जाए तो ये तनाज़ा सिर्फ एक यूनिवर्सिटी तक महदूद नहीं बल्कि एक बड़े सवाल की अक्कासी करता है कि तारीख को किस तरह पढ़ाया जाए और किस हद तक मुख्तलिफ नुक्ते नज़र को शामिल किया जाए, क्योंकि एक तरफ तालीमी आज़ादी का तकाजा है कि तमाम पहलुओं को सामने रखा जाए, जबकि दूसरी तरफ अवामी जज्बात और कौमी बयानिया भी एक हकीकत है जिन्हें नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता और यही तवाज़ुन कायम करना इस वक्त सबसे बड़ा चैलेंज बन चुका है। आखिर में ये कहा जा सकता है कि जम्मू यूनिवर्सिटी का ये तनाज़ा न सिर्फ एक तालीमी मसला है बल्कि ये इस बात की अलामत भी है कि तारीख, सियासत और शनाख्त के दरमियान ताल्लुक कितना पेचीदा हो सकता है और आने वाले दिनों में ये देखना अहम होगा कि कमेटी की रिपोर्ट क्या सामने लाती है और यूनिवर्सिटी इस बुनियाद पर क्या फैसला करती है, क्योंकि यही फैसला इस बहस की सिमत का तयन करेगा। जम्मू यूनिवर्सिटी में मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा इकबाल
اقبال اور سر سید احمد خان جیسے مسلم رہنماؤں کے ذکر پر اٹھنے والا تنازع ایک اہم سوال کو جنم دے رہا ہے۔ کیا تعلیمی ادارے ان شخصیات کے بارے میں پڑھانے کے حوالے سے عدم برداشت کا مظاہرہ کر رہے ہیں، یا پھر یہ معاملہ تاریخی تشریح اور اس کے پیش کرنے کے انداز سے جڑا ہوا ہے؟ جیسے ہی ان ناموں کو نصاب یا اکیڈمک بحث کا حصہ بنایا گیا، اعتراضات سامنے آئے اور معاملہ ایک سادہ تعلیمی موضوع سے نکل کر ایک بڑے تنازع میں بدل گیا۔ یہ سوال بھی اپنی جگہ اہم ہے کہ کیا مسئلہ صرف محمد علی جناح، علامہ اقبال اور سر سید احمد خان کے ناموں کا ہے، یا پھر ان شخصیات کو جس انداز میں پیش کیا گیا اس نے اس رد عمل کو جنم دیا؟ اور کیا یہ رد عمل واقعی عدم برداشت کی نشاندہی کرتا ہے، یا پھر یہ ایک حساس تاریخی اور سیاسی پس منظر کا نتیجہ ہے جسے مختلف حلقے مختلف انداز میں دیکھتے ہیں؟ اسی پس منظر میں یہ تنازع مزید پیچیدہ ہو جاتا ہے، جہاں ایک طرف تعلیمی آزادی اور تحقیق کی بات کی جا رہی ہے تو دوسری طرف قومی بیانیہ اور تاریخی حساسیت کو بھی اہم قرار دیا جا رہا ہے، اور یہی تضاد اس پورے معاملے کو ایک ایسے سوال میں بدل دیتا ہے جس کا جواب سیدھا نہیں بلکہ ایک زاویے سے جڑا ہوا ہے۔ اسی تسلسل میں اگر اس تنازع کی ابتدا کو دیکھا جائے تو یہ معاملہ اس وقت سامنے آیا جب جموں یونیورسٹی کے نصاب یا اکیڈمک مواد میں شامل کچھ حوالوں پر اعتراض اٹھایا گیا، جہاں محمد علی جناح، علامہ اقبال اور سر سید احمد خان کا ذکر ایک تعلیمی تناظر میں کیا گیا تھا، لیکن کچھ طلبہ تنظیموں اور سیاسی گروہوں نے اس پر سخت رد عمل ظاہر کیا اور کہا کہ ان شخصیات کو ایسے انداز میں پیش کیا جا رہا ہے جو ان کے مطابق مناسب نہیں، خاص طور پر اس لیے کہ یہ شخصیات تقسیم ہند کے تناظر میں حساس سمجھی جاتی ہے، اور یہی وہ نقطہ ہے جہاں سے یہ معاملہ ایک بڑے تنازع میں تبدیل ہونا شروع ہوا ہے۔ جیسے ہی یہ اعتراضات سامنے آئے، سوشل میڈیا پر اس کی بحث تیزی سے پھیل گئی، مختلف بیانات سامنے آئے، احتجاج ہوئے اور یہ مسئلہ یونیورسٹی کے حدود سے نکل کر ایک وسیع سیاسی اور سماجی بحث بن گیا۔ اگر اس تنازع کے بڑکنے کی وجوہات کو سمجھا جائے تو اس کی جڑیں تاریخی شخصیات کے بارے میں مختلف نقطہ نظر میں نظر آتی ہے۔ بھارت میں محمد علی جناح کو زیادہ تر پاکستان کے بانی اور تقسیم ہند کے مرکزی کردار کے طور پر دیکھا جاتا ہے، اس لیے ان کے حوالے سے حساسیت زیادہ پائی جاتی ہے، جبکہ کچھ حلقے یہ کہتے ہیں کہ تاریخ کو مکمل تناظر میں پڑھانا ضروری ہے تاکہ طلبہ کو مختلف زاویوں سے آگاہی حاصل ہو سکے۔ اسی طرح علامہ اقبال کو ایک عظیم شاعر اور مفکر کے طور پر تسلیم کیا جاتا ہے، لیکن ان کے سیاسی نظریات پر اختلاف موجود ہے، جبکہ سر سید احمد خان کو زیادہ تر تعلیمی اصلاحات کے بانی کے طور پر مثبت انداز میں دیکھا جاتا ہے، تاہم ان کے خیالات پر بھی وقتاً فوقتاً بحث ہوتی رہی ہے، اور یہی مختلف آراء اس تنازع کو مزید پیچیدہ بناتی ہے۔ جب یہ معاملہ شدت اختیار کر گیا تو سیاسی سطح پر بھی اس پر رد عمل سامنے آیا۔ کچھ رہنماؤں نے اسے قومی حساسیت کا مسئلہ قرار دیا اور کہا کہ ایسے موضوعات کو احتیاط کے ساتھ پیش کیا جانا چاہیے، جبکہ دیگر نے اس بات پر زور دیا کہ تعلیمی اداروں میں تحقیق اور اظہار کی آزادی ہونی چاہیے اور تاریخ کو محدود زاویے سے نہیں دیکھا جانا چاہیے۔ اس طرح یہ تنازع ایک بڑی سیاسی بحث کا حصہ بن گیا جہاں پر فریق اپنے اپنے موقف کے ساتھ سامنے آیا۔ تنازع کے بڑھنے کے بعد جموں یونیورسٹی انتظامیہ نے اس معاملے کی جانچ کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دی جس کا مقصد نصاب اور متعلقہ مواد کا جائزہ لینا، ممکنہ جانبداری یا غیر مناسب پیشکش کا تعین کرنا اور اپنی سفارشات پیش کرنا ہے۔ تاہم ابھی تک اس بات کی کوئی واضح اور مصدقہ اطلاع سامنے نہیں آئی کہ کمیٹی نے اپنی حتمی رپورٹ یونیورسٹی کو جمع کرا دی ہے، اس لیے حتمی فیصلہ ابھی باقی ہے اور سب کی نظریں اسی رپورٹ پر مرکوز ہے۔ اگر وسیع تناظر میں دیکھا جائے تو یہ تنازع صرف ایک یونیورسٹی تک محدود نہیں بلکہ ایک بڑے سوال کی عکاسی کرتا ہے کہ تاریخ کو کس طرح پڑھایا جائے اور کس حد تک مختلف نقطہ نظر کو شامل کیا جائے، کیونکہ ایک طرف تعلیمی آزادی کا تقاضا ہے کہ تمام پہلوؤں کو سامنے رکھا جائے، جبکہ دوسری طرف عوامی جذبات اور قومی بیانیہ بھی ایک حقیقت ہے جنہیں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، اور یہی توازن قائم کرنا اس وقت سب سے بڑا چیلنج بن چکا ہے۔ آخر میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ جموں یونیورسٹی کا یہ تنازع نہ صرف ایک تعلیمی مسئلہ ہے بلکہ یہ اس بات کی علامت بھی ہے کہ تاریخ، سیاست اور شناخت کے درمیان تعلق کتنا پیچیدہ ہو سکتا ہے، اور آنے والے دنوں میں یہ دیکھنا اہم ہوگا کہ کمیٹی کی رپورٹ کیا سامنے لاتی ہے اور یونیورسٹی اس بنیاد پر کیا فیصلہ کرتی ہے، کیونکہ یہی فیصلہ اس بحث کی سمت کا تعین کرے گا۔